कब तक? अब 23rd IMF प्रोग्राम के अंदर आप चले जाएं, उसके बाद आप इनसे पैसे ले लें और उसके बावजूद भी अगर आप पॉलिसी सही ना बना सके, अपने वो कर्ज के पैसे, एक तरफ तो बिल एंड मेलिंडा गेट्स से हम ये सर्विसेज लेना चाहते हैं, इससे पहले वो पोलियो के कतरे पिलाने में पाकिस्तान को मदद कर रहे हैं, और दूसरी तरफ भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी 16 एयरपोर्ट प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहे हैं। मोदी जी जो हैं वो आज तकरीबन 15 के करीब बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट्स प्रोजेक्ट्स हैं उसको इनॉग्रेट करेंगे। जी हाँ, 15 नए एयरपोर्ट्स। अब वो 250 प्लेन्स ले रहे हैं फ्रॉम एयरवेस्ट, 220 वो बोइंग से ले रहे हैं। यार एक ही कंपनी 500 जहाज खरीद रही है जो कि $70 बिलियन के हैं, $70 बिलियन, और वो क्या करना चाह रहे हैं? देखिए, ये तवक्को रखना कि जहाँ 23 प्रोग्राम कामयाब नहीं हुए, ये काम IMF का नहीं है। और ये वही बिल गेट्स हैं और वो भारत में आए हुए हैं। भारत के वजीर आजम को पता ही नहीं है कि वो आए हुए हैं, यहाँ इतने लोग आए हुए हैं, सो व्हाट, क्या फर्क पड़ता है इन चीज़ों से? एक क्वेश्चन है ना कि क्या फर्क पड़ता है यार इन चीज़ों से? आए हुए तो आए हुए, हम क्या करें? हम कोशिश करते हैं कभी चाइना की तरफ, कभी रशिया की तरफ, अब हमने शुरू कर दिया। तो ये जो चीजें हैं, वी गॉट टू गेट आउट ऑफ दिस। यू बीन पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट अलोंग व्हिच वी कॉल्ड हिंदुस्तान। वी आर पाकिस्तान, दे आर हिंदुस्तान। लेकिन अगर हम भारत को दुश्मन ना मान के सिर्फ पड़ोसी मान के हम उनसे कुछ सीख लेंगे तो शायद पाकिस्तान का भी भला हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान में जब सिचुएशन ऐसी होती है कि भाई कहीं से बाहर से भीख मिल जाए, पाकिस्तान का जो स्टॉक मार्केट है वो अब चला जाता है। पाकिस्तान का कोई भी प्रधानमंत्री नया आता है वो यही कहता है कि भाई देखिए मैं ये जो सिचुएशन है वो बदल दूंगा और यहाँ से ये पैसा ले आऊँगा, वहाँ से वो बिलियंस ऑफ डॉलर ले आऊँगा। लेकिन कभी ऐसी बात नहीं होती कि भाई मैं ग्रोथ यहाँ पर लाने की ट्राई करूँगा, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि 22-25 करोड़ की पॉपुलेशन है, दुनिया से मैं फंडिंग लाऊंगा, यहाँ पर इन्वेस्ट करवाऊंगा, उससे रोजगार जनरेट होगा, महंगाई कम होगी, बेरोजगार, ऐसा कोई प्रधानमंत्री नहीं कहता है पाकिस्तान के अंदर। और ये ना सिर्फ कहने की बात है, इम्प्लीमेंट भी ऐसा ही हो रहा है कि जब कभी भी कोई नया प्रधानमंत्री आता है वो सीधा जाता है किसी न किसी फ्रेंडली कंट्री के पास और कहता है कि भाई हमें इतने पैसों की ज़रूरत है, हमें दीजिए। क्यों? इसीलिए नहीं कि हमें कोई फैक्ट्री डालनी है, इसीलिए क्योंकि हमें जो पहले वाली किस्तें हैं वो चुकानी है। मतलब किस्तें चुकाने के लिए, हफ्ते चुकाने के लिए एक और लोन, पता नहीं ये मतलब कि क्या होने वाला है। और ये हमारी बदकिस्मती यही है कि हमारे पड़ोस में ही है देश, लेकिन हमने अच्छा खासा कंट्रोल कर रखा है यहाँ पर। देखते आने वाले दिनों में क्या होता है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, हो सके तो सुपर थैंक्स के जरिए हमें सहायता भी जरूर करें। दोस्तों, एक तरफ पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन से फाइनेंशियल मदद लेना चाहती है अपनी डिजिटल सर्विसेज इंप्रूव करने के लिए। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है पाकिस्तान का। जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, दैट्स एन फेडरल इंस्टीट्यूशन जिसका काम है पूरे मुल्क से टैक्सेशन इकट्ठी करनी। अब एक तरफ तो बिल एंड मेलिंडा गेट्स से हम ये सर्विसेज लेना चाहते हैं, इससे पहले वो पोलियो के कतरे पिलाने में पाकिस्तान को मदद कर रहे हैं, और दूसरी तरफ भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी 16 एयरपोर्ट प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहे हैं। और ये वही बिल गेट्स हैं जो अभी हाल ही में जमनागढ़ में आए हुए थे, उधर अंबानी, उसकी मुकेश अंबानी की बेटे की शादी में। सो अब आप इमेजिन कर लें कि एक तरफ मुकेश अंबानी जो है कि वो गेस्ट हैं और वो भारत में आए हुए हैं। भारत के वजीर आजम को पता ही नहीं है कि वो आए हुए हैं, यहाँ इतने लोग आए हुए हैं, सो व्हाट, क्या फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से? एक क्वेश्चन है ना कि क्या फ़र्क पड़ता है यार इन चीज़ों से? आए हुए तो आए हुए, हम क्या करें? लेकिन पाकिस्तान के अंदर मसला ये है कि टैक्स पेयर्स जो हैं, एक्टिव टैक्स पेयर्स कम हो गए हैं। अब 3.4 मिलियन टैक्स पेयर्स हैं पाकिस्तान के अंदर, 3.4 मिलियन। 34 लाख बंदा चला रहा है किसको? 25 करोड़ लोगों को। 34 लाख बंदा, सिर्फ 34 लाख। 3.4 मिलियन पीपल आर पेइंग टैक्स और उससे 25 करोड़ लोग चल रहे हैं। तो मुल्क ने कैसे चलना है? अब ये जो क्वेश्चन है कि हम जो है एक तरफ हम IMF के पास जा रहे हैं टैक्सेस कर लेने के लिए,
میں اس چیز کو دیکھیں، تھوڑا عرصہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا جو ہے اس نے سینکڑوں بلکہ تقریباً 2000 کے قریب جو ہے وہ آرڈر کیا تھا جہازوں کا. انڈیا کے اندر جو جسے کہتے ہیں نا ایویشن مارکیٹ انڈیا کی ایکسپینڈ کر رہی ہے، اور دو دنیا کے جو بڑے لارجسٹ پلین میکرز ہیں، بوئنگ اینڈ ایئر بس، بوئنگ امریکہ میں اور ایئر بس یورپ میں، دونوں ہی بڑے بینیفیشری ہیں. یہی وجہ ہے کہ سب کو پتا ہے کہ انڈیا مارکیٹ ہے، کوئی بندہ انڈیا کے آگے بولتا نہیں ہے. اور یہ آپ دیکھیں اب لاسٹ فیبرری میں آئی تھنک ایئر انڈیا جو کہ ٹاٹا گروپ جو کہ انہوں نے لے لی، اب وہ 250 پلینز لے رہے ہیں فرام ایئر بیس، 220 وہ بوئنگ سے لے رہے ہیں. یار ایک ہی کمپنی 500 جہاز خرید رہی ہے جو کہ $70 بلین کے ہیں، $70 بلین. اور وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو ان ایئرپورٹس کی بھی ہم بات کرتے ہیں، لیکن ان ایئرپورٹس کو دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ایک تو دیکھیں، ایک کمپنی اگر ابھی دیکھیں، اگلے دن ہم نے تھوڑے دن پہلے کہا تھا کہ یار ٹاٹا جو ہے ٹھیک ہے پری انڈیپینڈنس ہے، جب پاکستان اور بھارت کی جسے کہتے ہیں نا آزادی سے پہلے کی یہ کمپنیاں ہیں، اور آپ ان کو دیکھیں کہ وہ کافی زیادہ کام کر رہی ہیں انڈیا کے اندر. سو میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ہم تو بل اینڈ میلنڈا گیٹس کے پاس چلے جاتے ہیں پیسے لینے، وہ بل اینڈ میلنڈا گیٹس کو رکھتے ہیں سائڈ پہ، آ کے دیکھو اب وہ چائے والے کو آفر کر رہے ہیں، وہ جو لڑکا تھا جس نے ان کو چائے پلائی. اب صرف یہ نہیں ہے، انڈیگو جو ہے کہ ایک کنٹری کا، ان کی انڈیا کا ایک اور بڑا کیریئر ہے، 500 نئے جہاز ایئر بس کو آرڈر کیے ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ 2022 کے اندر کہا جاتا ہے، میں تھوڑا سا اسٹیٹسٹکس پڑھ رہا تھا کہ 2022 کے اندر جسٹ ان 2022 36% انکریز ہوئی ہے پیسنجرز میں. مودی جی جو ہیں وہ آج تقریباً 15 کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ ایئرپورٹس پروجیکٹس ہیں اس کو انوگریٹ کریں گے. جی ہاں، 15 نئے ایئرپورٹس جو ہیں اس کو انوگریٹ کریں گے. ساتھ ساتھ مودی جی جو ہیں اس میں تقریباً 12 کے قریب جو ہے نئی ٹرمینلز جو ہیں اس کی بلڈنگز کو بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کا بھی انوگریشن جو ہے وہ کریں گے. اور اتر پردیش میں کر رہے ہیں وہ یہ، اور اس کے ساتھ ساتھ ازما گر میرے خیال ایسے کچھ نام ہے، آپ لوگ مجھے کریکشن کر دیے گا جو آپ لوگ ویسے بھی کرتے رہتے ہیں. خیر، ازما گر اتر پردیش میں مودی جی وزٹ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ جی تقریباً 15 کے قریب ایئرپورٹس اور 12 ٹرمینلز جو ہیں ان کو انوگریٹ کیا جائے گا. بہت اچھی بات ہے کہ بھارت اس طرح سے کام کر رہا ہے، لیکن پاکستان بھی کچھ سیکھ لے. جو ہم بار بار بھارت کی بات کرتے ہیں، بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں، کسی دوسری کنٹری کی بات کرتے ہیں، تو اس کا ایک ریزن یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان بھی کچھ بہتر ہو جائے، پاکستان بھی تھوڑا سنبھل جائے. ہماری نہ صحیح، ہمارے بعد والی اور اس کے بعد والی جنریشن جو ہے وہ تھوڑی سی اچھی زندگی گزار لیں. ہم نے تو جو پرابلمز فیس کرنی تھی وہ ہم نے کر لی ہیں اور ہم کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم بھارت کو دشمن نہ مان کے، صرف پڑوسی مان کے ہم ان سے کچھ سیکھ لیں گے تو شاید پاکستان کا بھی بھلا ہو جائے گا. اور یقیناً اب جب ساری دنیا ہی بھارت کی واہ واہ کر رہی ہے تو پاکستان کے لوگوں کو بھی شاید بہت کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. اور اس میں یقیناً کوتاہی اور غلطی ہماری ہی ہے کہ ہم اپنے کنٹری کو صحیح سے سنبھال نہیں پائے.